2015 में बीजिंग हाईवे पर एक ट्रैफिक जैम हुआ जिसने 50 लेन के हाईवे को भी पूरी तरह से चौक कर दिया। 1980 में फ्रेंच ऑटोरूट हाईवे पर ट्रैफिक जैम इतना शदीद था कि 175 किलोमीटर तक गाड़ियां फंसी रहीं। पेरिस से लेकर लियोन तक इस ट्रैफिक जैम को क्लियर होने में कई दिन लग गए थे। इसी तरह ब्राजील, जर्मनी और अमेरिका समेत दुनिया के कई हिस्सों में ट्रैफिक जैम्स होते रहे हैं, जहां गाड़ियां 12 दिन तक भी फंसी रहने की खबरें मिली हैं। मगर आज मैं जिस ट्रैफिक जैम के बारे में बात करूंगा वो जानकर यकीनन आप भी हैरान हो जाएंगे। ये ट्रैफिक जैम कुछ दिन या हफ्तों, महीनों का नहीं बल्कि हैरत अंगेज तौर पर पूरे 8 सालों तक चलता रहा। डिजिटल डायरीज की वीडियो में एक बार फिर से खुश आमदीद। नाजरीन, दुनिया का सबसे लंबा और मुश्किल तरीन ट्रैफिक जैम सुएज कैनाल में पेश आया था, जहां शिप्स और उनमें मौजूद मेंबर क्रू अगले 8 सालों तक बुरी तरह से फंसे रहे। हाईवेज पर ट्रैफिक जैम्स खुलवाने के लिए ज्यादा से ज्यादा दिन लग सकते हैं, लेकिन सुएज कैनाल में होने वाले जैम को खुलवाना किसी के बस की बात ही नहीं थी। आइए इतिहास के इस अनोखे और सबसे लंबे अरसे तक चलने वाले ट्रैफिक जैम की इंटरेस्टिंग स्टोरी जानते हैं। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि सुएज कैनाल को शिपिंग और ट्रेडिंग इंडस्ट्री का जेवर कहा जाता है। 1869 से पहले जब शिपिंग इंडस्ट्री के पास सुएज कैनाल का तोहफा नहीं था, यूरोप और एशिया के दरमियान शिप्स को ऑल द वे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से घूमकर यूरोप पहुंचना पड़ता था। सुएज कैनाल ने शिपिंग इंडस्ट्री का महीनों का सफर दिनों में बदल लिया और अब यूरोप से शिप्स मेडिटेरियन सी से होती हुई डायरेक्टली रेड सी पहुंचकर एशियन कॉन्टिनेंट को एक्सेस कर सकती है। इस रूट को इस्तेमाल करके हर शिप 10,000 किलोमीटर का फासला बचा लेती है। इसके अलावा अफ्रीकन वाटर में कई पैरेट्स गैंग यहाँ से गुजरने वाली शिप्स को लूट लिया करते थे, जिनमें सोमालियन पायरेट्स और वेस्ट अफ्रीकन पायरेट्स काफी फेमस हैं। ये पायरेट्स शिप्स को जबरदस्ती रोककर करोड़ों डॉलर्स का माल लूट लिया करते थे और क्रू को होस्टेज बनाकर अपनी मांगे भी पूरी करवाते थे। सुएज कैनाल ने इनको लंबे डिस्टेंस के साथ साथ इन पायरेट्स से भी बचाने का काम किया था। ये वाकया है 5 जून 1967 का, जब सुबह सवेरे 15 कार्गो शिप्स सुएज कैनाल की मेडिटेरियन सी से इंटर होते हैं। नॉर्मली शिप्स को इस सुएज कैनाल को क्रॉस करने में 12 घंटे लगते हैं, लेकिन आज इनका घंटों का सफर सालों तक लंबा होने वाला था। इनको जरा बराबर भी नहीं थी। ये वो दौर था जब इजराइल और इजिप्ट के दरमियान पहले से ही कुछ टेंशन्स चल रही थीं और दोनों पड़ोसी एक दूसरे के खिलाफ जंग की तैयारियां कर रहे थे। अब अगर मैप पर देखा जाए तो ये लाइन इजराइल और इजिप्ट का बॉर्डर है। इस बॉर्डर से सुएज कैनाल बहुत दूर है, करीब 200 किलोमीटर दूर। इस पूरे एरिया को सिनाई पेनिनसुला कहा जाता है, क्योंकि वो बॉर्डर से काफी दूर थे। इसी वजह से ना ही इजिप्ट को और ना ही उन 15 शिप्स को इजराइल के साथ बढ़ती टेंशन की कोई परवाह थी। मगर इस दिन कुछ यूं हुआ कि टेंशन से उबलने वाला लावा फट पड़ा और अचानक जंग की शुरुआत हो गई। इजरायली फोर्सेस ने इजिप्ट पर सरप्राइजिंग अटैक कर दिया। सिर्फ 1 घंटे के अंदर अंदर सुएज कैनाल के आसपास कई रॉकेट्स और प्लेन्स आ गिरे। हालात इतने खराब हो गए कि इजिप्शियन फोर्सेस ने सुएज कैनाल को दोनों तरफ से बंद कर दिया। अगले 6 दिनों तक काफी झड़पें चलती रहीं और इजरायली फोर्सेस पूरी सिनाई पेनिनसुला पर कब्जा करने में कामयाब हो गए। अब इजराइल और इजिप्ट का नया बॉर्डर बन चुका था और सुएज कैनाल ही था जो इन दोनों कंट्रीज को एक दूसरे से अलग करता था। ये इजिप्ट के लिए एक बहुत बुरी हार थी। इजरायली फोर्सेस कैनाल को क्रॉस करके मजीद आगे ना बढ़े, इसलिए इजिप्ट ने सुएज कैनाल में दोनों साइड पर कश्तियां खड़ी कर दी, अपने ब्रिजेस खुद ही तबाह कर दिए और कैनाल में जगह जगह माइंस इंस्टॉल कर दी। ऐसा करने की सिर्फ एक ही वजह थी कि इस कैनाल को इजराइल के साथ साथ कोई भी मुल्क इस्तेमाल ना कर पाए। इस दौरान 15 कार्गो शिप्स यहीं फंसी की फंसी रह गईं। इनके वेस्ट में इजिप्शियन आर्मी तो इनके ईस्ट में इजरायली फोर्सेस थीं। ये ना ही वापस मेडिटेरियन
میڈیٹرینین سی میں جا سکتی تھیں اور نہ ہی ریڈ سی میں۔ ان شپس کے پاس اسی لوکیشن پر کھڑے رہ کر ویٹ کرنے کے سوا اور کوئی آپشن موجود نہیں تھا۔ ان کے علاوہ اور کئی 100 شپس بھی تھیں جن کو میڈیٹرینین اور ریڈ سی میں ہی روک دیا گیا تھا۔ سب اسی امید میں ہی کھڑے تھے شاید معاملہ سلجھ جائے، مگر معاملہ مزید گمبھیر ہوتا چلا جا رہا تھا۔ دن گزرتے گئے، پھر ہفتے اور پھر مہینے، مگر ایجپٹ اور اسرائیلی فورسز کے درمیان کشیدگی ختم نہ ہو سکی۔ اس سب کا نقصان پوری دنیا کو ہو رہا تھا۔ شپمنٹس ڈیلے ہو گئیں اور فریٹ چارجز کئی گنا تک بڑھا دیے گئے۔ جو شپس سوئز کو استعمال کر کے یورپ سے مڈل ایسٹ اور ایشیا جایا کرتی تھیں، ان کو اب پھر سے افریقن کانٹیننٹ گھوم کر جانا پڑ رہا تھا، جہاں پوری دنیا کو اس جنگ کی وجہ سے نئے چیلنجز فیس کرنے پڑ رہے تھے۔ وہیں ٹریفک جیم میں پھنسی 15 شپس اور ان میں موجود کریو اپنی ہی مصیبت میں گرفتار تھے۔ ان میں برٹش، جرمن، سویڈش، پولش، فرینچ، بلغاریہ، چیکوسلواکین اور امریکن جہاز بھی موجود تھے۔ کئی مہینوں کے بعد جب ان کو کلیئر ہو گیا یہ مسئلہ اتنی جلدی ختم ہونے والا نہیں، تو شپنگ کمپنیز نے زیادہ تر کریو کو واپس بلا لیا، جبکہ ایک شپ پہ 10 لوگوں کو چھوڑ دیا گیا۔ ہر دوسرے تیسرے مہینے اس کریو کو بھی چینج کر دیا جاتا تھا، صرف اسی امید میں کہ شاید کسی دن وہ اپنی پھنسی ہوئی شپس کو نکالنے میں کامیاب ہو جائیں۔ اتنے عرصے تک ایک ساتھ رہتے رہتے 15 شپس کے کریو میں دوستی بڑھتی گئی۔ انہوں نے اپنے آپ کو ڈپریشن سے نکالنے کے لیے ایکٹیویٹیز کا انتظام بھی کیا۔ جرمن شپ پہ ایک چھوٹا چرچ کھولا گیا جہاں ہر سنڈے کو سارے کرسچن جمع ہوتے تھے۔ بلغارین شپ پہ ہر روز نائٹ موویز کا انتظام کیا جاتا۔ سویڈش شپ پہ پولز پارٹیز رکھی جاتی اور برٹش شپ پہ فٹ بال کھیلا جاتا، حتیٰ کہ انہوں نے یہیں بٹر لیک کے بیچوں بیچ اولمپک گیمز بھی کروائی تھیں، جس کو بٹر لیک اولمپک 1968 کا نام دیا گیا تھا۔ ایک کے بعد ایک سال گزرتے جا رہے تھے، مگر یہ شپس ایک ہی جگہ پر کھڑی رہیں، اور آخر ایک ایسا وقت بھی آیا جب ان پر مٹی کی لیئر جم چکی تھی، کیونکہ یہ نیوٹرل شپس تھی اور ان کا اس لڑائی سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ اسی لیے ان کو کھانا پینا پہنچانے کے لیے نہ ہی اسرائیل کو کوئی اعتراض تھا اور نہ ہی ایجپٹ کو۔ 6 سالوں کے بعد 1973 میں یہ جنگ ایک بار پھر سے شدت اختیار کر گئی، لیکن اس بار حملہ ایجپٹ نے کیا تھا۔ ایجپٹ اپنی پوری طاقت کے ساتھ اسرائیلی فورسز پر حملہ کیا اور اسرائیلی فورسز کو کافی اندر تک دھکیل دیا۔ دونوں طرف سے بھرپور حملے کیے گئے، لیکن اس بار ایک اسرائیلی راکٹ نہ چاہتے ہوئے بھی امریکن جہاز پر جا لگا اور وہ تباہ ہو کر ڈوب گئی۔ ایک ہفتہ تک چلنے والی یہ لڑائی دونوں طرف ہزاروں کیجوالٹیز کا باعث بنی۔ آخر کار 24 اکتوبر 1973 کو دونوں ملکوں کے درمیان سیز فائر معاہدہ طے پایا اور دونوں کنٹریز نے اپنی فورسز کو واپس بلوا لیا۔ 6 سالوں تک چلنے والی جنگ اب ختم تو ہو چکی تھی، مگر ٹریفک جیم میں پھنسی شپس کے لیے جیسے ابھی تک جنگ چل رہی ہو۔ ان 6 سالوں میں سوئز کینال میں بوٹس، شپس اور جہازوں کا بہت سارا ملبہ جمع ہو گیا تھا۔ اس کے علاوہ یہاں ایجپٹ نے مائنز بھی انسٹال کر رکھی تھی، اس لیے شپس کا یہاں سے نکلنا ابھی بھی ممکن نہیں تھا۔ سوئز کینال کو اچھی طرح صاف کرنے کے لیے ایجپٹ کو 2 سال چاہیے تھے۔ 5 جون 1975 کو وہ دن تھا جب سوئز کینال کو 8 سالوں کے بعد کھولا گیا۔ اتنے لمبے عرصے تک ساتھ میں رہنے کے بعد 14 شپس کا اب سوئز کینال چھوڑنے کا وقت آ چکا تھا۔ یہ واپس جب اپنے کنٹریز میں پہنچے تو ان کا خوب اچھی طرح سے استقبال کیا گیا۔ پورے 8 سالوں تک بند رہنے کے بعد سوئز کینال میں ٹریفک پھر سے شروع ہو گئی تھی۔ اتنی بڑی ٹریفک جیم ہسٹری میں پہلے نہ کبھی ہوئی تھی اور نہ آج تک دوبارہ کبھی ہوئی ہے۔ دوسری طرف ایجپٹ اور اسرائیل کے تعلقات کافی بہتر ہو گئے۔ اسرائیل نے چھینا ہوا علاقہ واپس ایجپٹ کو لوٹا دیا اور ایجپٹ وہ پہلا عرب ملک تھا جس نے اسرائیل کو ریکگنائز کیا۔ امید ہے آپ کو ڈیجیٹل ڈائریز کی یہ ویڈیو بھی بہت پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔